आजादी किस्त नंबर 2। रोशा पीछे हटते हुए दरवाजे के करीब पहुंच चुकी थी। राधन ने अचानक ही लपक कर उसे एक हाथ से पकड़ लिया। राधन के दूसरे हाथ में सब मशीन गन थी। रोशा चीखते हुए अपने आप को उसकी ग्रिप से छुड़ाने की कोशिश करने लगी। इस खींचातानी में रोशा की ओढ़नी उसके जिस्म से गिर गई। कमीज में उसके सीने की उठान देकर राधन की आंखों में शैतानी चमक उभर आई। इसने रोशा को खींचकर अपने सीने से लगा लिया। रोशा के मुंह से एक और चीख निकल गई। तारिक सईद भूसे के ढेर में छुपा ये आवाजें सुन रहा था। रोशा की चीखों में अब राधन के कहके भी शामिल हो गए थे। उसे यूं लग रहा था जैसे उसके कानों में पिघला हुआ शीशा उंडेला जा रहा हो। अब दूसरे फौजी भी कहकों में शामिल हो गए थे। तारिक की कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई थी। वो भूसे के ढेर से निकल आया और फिर जो मंजर दिखाई दिया और उसका दिमाग घुमा देने के लिए काफी था। रोशा की कमीज जगह जगह से फट चुकी थी। राधन बचा कुचा लिबास भी उसके जिस्म से नोचने की कोशिश कर रहा था। उसकी सब मशीन गन दरवाजे से चंद फीट के फासले पर चूल्हे के करीब पड़ी थी। दूसरे फौजी बस्ती वालों पर गन्ने ताने खड़े थे। बस्ती वालों के चेहरे धुंध में लिपटे हुए महसूस हो रहे थे। खौफ और गुस्से की मिलीजुली कैफियत से उनके जिस्म थर थर कांप रहे थे, लेकिन वो रोशा की मदद करने से कासिर थे। मौत उन पर पहरा दे रही थी। लेकिन दूसरे ही लम्हे एक बूढ़े ने अपनी जगह से हरकत की। उसकी बूढ़ी रगों में जैसे गैरत का लावा खोल उठा था। छोड़ दो इसे कुत्तो! बूढ़ा चीखता हुआ रोशा को छुड़ाने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन एक फौजी की सब मशीन गन धाड़ उठी। बूढ़े के जिस्म से खून की कई धारें बह निकली। उसका जिस्म छलनी हो गया और वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। तारिक एक ही जश्न में कमरे से बाहर आ गया। वो ठीक उस जगह गिरा था जहां राधन की सब मशीन गन पड़ी थी। उसने गिरते सब मशीन गन पर हाथ डाल दिया। बलबीर ने उसे कमरे में छलांग लगाकर जमीन पर गिरते हुए देख लिया था। उसने चीखकर अपने साथियों को खबरदार किया और साथ ही घूमकर फायर खोल दिया। तारिक बड़ी फुर्ती से लोट लगाकर एक तरफ हट गया। गोलियां उसके आसपास गिरी और फिर उसने लेटे लेटे सब मशीन गन का फायर खोल दिया। सबसे पहले बलबीर, उसके बाद रमीश की चीखें फिजा में गूंजी। उनके जिस्म छलनी होकर खाक में लौटने लगे। छोड़ दो लड़की को और दूर हटकर खड़े हो जाओ। तारिक धाड़ा। उसकी गन का रुख अब राधन की तरफ था, जो रोशा के दबोचे में भूत सा खड़ा था। उसका चेहरा खौफ से एकदम जर्द हो गया था। रोशा ने खुद ही अपने आप को एक झटके से राधन की गिरफ्त से छुड़ाया और दौड़ती हुई औरतों के करीब जा खड़ी हो गई, जो अब भी खौफ से कांप रही थी। एक बूढ़ी औरत ने अपनी बोसीदा सी शाल रोशा के जिस्म पर डाल दी। अपने साथियों की लाशें उठाकर जीप में डालो, तारिक ने राधन को हुक्म दिया। राधन ने बेचुजरा इसके हुक्म की तामील करते हुए दोनों लाशें उठाकर जीप के पिछले हिस्से में डाल दी। खौफ की शिद्दत से उसके हाथ कांप रहे थे और टांगें लर्ज रही थी। बस्ती के लोगों ने उन भारतीय दरिंदों के हाथों शहीद होने वाले बूढ़े की लाश उठाकर एक चारपाई पर डाल दी थी। इस दौरान चरागाह की तरफ से मवेशियों का रेवड़ आता दिखाई दिया। शिराज बाबा तेज तेज कदम उठाता मवेशियों के आगे चल रहा था। जब वो करीब पहुंचा तो सूरत हाल देखकर उसका चेहरा धुआं धुआं हो गया। रोशा दौड़कर उसे लिपट गई और रो रो कर उसे पूरी दास्तान सुनाने लगी। तुमने मेरी इज्जत बचाई तारिक बेटा, तुम्हारा शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है। लेकिन शिराज बाबा एक लम्हे को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते बोला, फायरिंग की आवाज इन पहाड़ों में दूर दूर तक सुनी जाती है। सूरत हाल मालूम करने या अपने साथियों की तलाश में भारतीय फौजी जल्द या बदेर इस तरफ जरूर आएंगे। इनके बारे में तुमने क्या सोचा है? उसने राधन और जीप में पड़ी हुई लाशों की तरफ देखा। इनकी फिक्र मत करो बाबा, इन्हें मैं ठिकाने लगा दूंगा। तुम इसकी तदफीन का बंदोबस्त करो, तारिक ने कहा और राइफल के इशारे से राधन को जीप में बैठने का इशारा किया। राधन स्टीयरिंग के सामने बैठा और तारिक पिछली सीट पर। सब मशीन गन की नाल उसने राधन की पूंछ से लगा रखी थी। राधन पहाड़ों में उसके बताए हुए रास्ते पर हल्की रफ्तार से जीप चला रहा था। तकरीबन आधे घंटे बाद तारिक ने जीप रुकवा ली। जिस जगह जीप रोकी गई उससे चंद गज आगे सैकड़ों फीट गहरा खड्ड था। कल बस्ती की तरफ आते हुए तारिक ने जगह देखी थी। उसके ख्याल में इन भारतीय सूरमाओं और जीप को ठिकाने लगाने की इससे बेहतर और कोई जगह नहीं हो सकती थी। तुम क्या करना चाहते हो? मुझे यहाँ क्यों लाए हो? राधन ने पूछा। उसकी आवाज कपकपा रही थी। तुमने अपने साथियों के साथ कहा ना था कि आज की रात आराम से गुजरेगी, तारिक ने जवाब दिया। मैं तुम्हारे साथ जो कुछ करने वाला हूँ, इससे तुम तो क्या, तुम्हारी आत्मा भी सुखी रहेगी। इंजन बंद कर दो। राधन ने इंजन बंद कर दिया। वो घूमकर पीछे देखने चाहता था कि तारिक ने सब मशीन गन का बट पूरी कुव्वत से उसकी खोपड़ी पर रसीद कर दिया। राधन चीखता हुआ सीट पर ढेर हो गया। तारिक ने उसे खींचकर एक तरफ हटाया और खुद स्टीयरिंग के सामने बैठकर इंजन स्टार्ट कर दिया और उसे गियर में डालकर जीप को हरकत में ले आया। जीप आहिस्ता आहिस्ता खड्ड की तरफ बढ़ने लगी। वो जैसे ही किनारे पर पहुंची, तारिक ने बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए जीप से छलांग लगा दी। जीप दूसरे लम्हे निगाहों से ओझल हो गई। चंद सेकंड बाद एक जोरदार धमाका सुनाई दिया। तारिक ने एक झटके से जैसे घर झाड़ी, फिर तेज तेज कदम उठाता बस्ती की तरफ चलने लगा। अंधेरा फैल गया था। रास्ता खासा दुश्वार गुजार था, मगर तारिक को बस्ती तक पहुंचने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। सब लोग शिराज बाबा के घर में जमा थे। शहीद होने वाले बूढ़े को दफन किया जा चुका था, लेकिन इस दौरान यहाँ एक फर्द का इजाफा हो चुका था।
وہ چہرہ طارق کی اجنبی نہیں تھا، وہ سلیم کشمیری تھا جس کے ساتھ اس نے تربیتی کیمپ میں ٹریننگ حاصل کی تھی۔ ان دونوں نے بڑی گرمجوشی سے ایک دوسرے سے ہاتھ ملایا۔ میں ابھی چند منٹ پہلے ہی پہنچا ہوں، یہاں آتے پتہ چلا کہ صورتحال خاصی سنگین ہے، سلیم کشمیری نے بتایا۔ میں تو کل شام ہی کو پہنچ جاتا مگر ایک رات اکھنور میں رکنا پڑا۔ وہاں دریا کے قریب بھارتی فوجیوں اور مجاہدین میں ایک بڑی جھڑپ ہوئی۔ میں بھی بھارتی فوجیوں کے خلاف اس کارروائی میں مجاہدین کے ساتھ شریک تھا۔ اس جھڑپ میں ہمارے 15 مجاہدین شہید ہوئے، جبکہ مجاہدین نے بھارتی فوجوں کے ایک قافلے پر حملہ کر کے تقریباً 40 فوجیوں کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ میں وہاں سے نکل پڑا مگر میرا میزبان زخمی ہو گیا تھا، مجھے اس وجہ سے رک جانا پڑا۔ یہاں کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں۔ آج دن میں یہاں سے تقریباً 2 کوس دور ایک بستی کو جلا کر راکھ کر دیا گیا ہے۔ بستی کے تمام افراد کو یا تو زندہ جلا دیا گیا یا انہیں گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا۔ صرف ایک عورت زندہ بچی جو اب شیراز بابا کی مہمان ہے، طارق نے بتایا۔ بھارتی شاہ سمجھتا کہ اس طرح وہ ہمیں دبا لیں گے یا وادی سے نکلنے پر مجبور کر دیں گے۔ انہیں ہمارے شہیدوں کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب دینا پڑے گا، سلیم کشمیری نے کہا۔ اور ہم یہ حساب ضرور لیں گے، ایک بوڑھے نے کہا۔ انشاءاللہ، سب نے بیک وقت کہا۔ کچھ دیر بستی کے لوگ ایک ایک کر کے اپنے گھروں کو رخصت ہو گئے۔ ماسی زینب کو روشہ اپنے کمرے میں لے گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں تھمتے تھے۔ اس کی بستی کے سب لوگ مار دیے گئے تھے، گھروں کو جلا کر راکھ کر دیا گیا تھا اور خونی بھیڑیے اس کی بیٹی کو اٹھا کر لے گئے تھے۔ یہ کوئی ایسا غم نہیں تھا جسے آسانی سے برداشت کر لیا جاتا، اور پھر اس کے چند ہی گھنٹوں کے بعد اس بستی پر بھی آفت نازل ہوتے ہوتے رہ گئی تھی جہاں اس نے پناہ لی تھی۔ طارق اگر بروقت کارروائی نہ کرتا تو یہ چھوٹی سی بستی بھی ویرانے میں تبدیل ہو چکی ہوتی۔ کمرے میں اب شیراز بابا، طارق اور سلیم کشمیری رہ گئے۔ ان کے سامنے قہوے کی پیالے رکھی ہوئی تھی اور وہ ہلگر کی چسکیاں دیتے ہوئے دبے دبے لہجے میں باتیں کر رہے تھے۔ شیراز بابا کہہ رہا تھا، بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کو اطلاع مل چکی ہے کہ ہماری طرف سے کوئی خفیہ مشن بھیجا جا رہا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پاکستانی جاسوس گھسائے ہیں۔ ان جاسوسوں کی تلاش میں وہ وادی میں ہم مسلمانوں کی بستیوں کو جلا کر راکھ کر رہے ہیں۔ ہماری جان و مال اور عزت و آبرو یہاں نہ تو پہلے محفوظ تھی اور نہ اب ہے۔ یہ بھارتی درندے مختلف ہیل و بہانوں سے ہمیں ظلم و تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں، لیکن ہمارا یہ عہد ہے کہ ہم ان خونہ شام بھیڑیوں کو وادی سے نکال کر ہی دم لیں گے۔ جب تک اس سرزمین کو ان کے ناپاک وجود سے خالی کروا نہیں لیا جاتا، ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ شیراز بابا چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے بولا، لبریشن فرنٹ نے تم دونوں کو ایک اہم مشن کے لیے منتخب کیا ہے۔ سلیم نے یہاں پہنچنے میں 1 دن کی تاخیر کر دی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمارے پاس اب بھی وقت ہے۔ بھارتی بھیڑیے چوکس ہو گئے ہیں، وہ تم لوگوں کی تلاش میں مسلمانوں کی بستیاں اجاڑ رہے ہیں۔ آج یہاں جو کچھ بھی ہوا اس پر وہ لوگ خاموش نہیں رہیں گے۔ انہیں کل ہی پتہ چل جائے گا کہ ان کے 3 آدمیوں کو قتل کر دیا گیا ہے۔ وہ اپنے آدمیوں کا انتقام لینے کے لیے وادی میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلیں گے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم میں سے کوئی ان کے ہتھے چڑھ جائے، اس لیے میرے خیال میں تم لوگوں کو صبح کی روشنی پھیلنے سے پہلے یہاں سے رخصت ہو جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ہم صبح 4 بجے کے قریب یہاں سے چلے جائیں گے، لیکن ہمیں اس مشن کے بارے میں ابھی تک کچھ نہیں بتایا گیا، طارق نے کہا۔ مشن کے بارے میں تفصیلات تمہیں دہلی پہنچ کر بتائی جائیں گی، شیراز نے کہا۔ دہلی پہنچتے ہی تم سبزی منڈی یہ میں بابو محفوظ سے رابطہ قائم کرو، وہ پھلوں کا آڑتی ہے۔ اس مشن کے بارے میں تمام تفصیلات تمہیں وہی بتائے گا۔ ٹھیک ہے، ہم آج صبح روشنی طلوع ہونے سے پہلے یہاں سے رخصت ہو جائیں گے۔ اب میں آپ سے ایک اور بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ روشا کا باپ، میرا مطلب آپ کا بیٹا کہاں ہے؟ کیا وہ بھی لبریشن فرنٹ میں ہے؟ طارق نے کہا۔ روشا 6 سال کی تھی جب اس کا باپ راجوڑی میں بھارتی فوجیوں کے ساتھ ایک جھڑپ میں شہید ہو گیا تھا۔ وہ آج تک اس حقیقت سے بے خبر ہے۔ وہ یہ سمجھتے کہ اس کا باپ کسی محاسبت دشمنوں کے خلاف برسر پیکار ہے۔ میرے 3 بیٹے اس تحریک آزادی میں شہید ہوئے، کاش میرا کوئی اور بیٹا بھی ہوتا جسے میں وطن کی آبرو پر قربان کر دیتا۔ شیراز بابا آبدیدہ ہو گیا۔ کمرے کی فضا ایک بار پھر اداس ہو گئی۔ اس وقت رات کے 11 بج چکے تھے۔ شیراز بابا باری باری ان دونوں کی طرف دیکھتا اٹھ گیا۔ ٹھیک ہے، اب تم لوگ کچھ آرام کر لو، میں صبح 4 بجے تم لوگوں کو جگا دوں گا۔ ٹھیک ہے بابا، سلیم نے جواب دیا۔ شیراز بابا کمرے سے نکل گیا۔ سلیم اور طارق سرگوشی میں باتیں کرنے لگے اور پھر اچانک ہی تاریک اور خاموش فضا زبردست فائرنگ سے گونج اٹھی۔ وہ دونوں کمرے سے باہر آ گئے۔ فائرنگ کی آوازیں خاصی دور جنوب کی طرف سے آ رہی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے 2 متحارب پارٹیاں آپس میں ٹکرا گئی ہوں۔ انہیں سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ بھارتی فوج اور مجاہدین کے کسی گروپ میں تصادم ہو گیا تھا۔ یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی۔ بھارتی فوج اور مجاہدین میں جھڑپیں روز کا معمول بن چکی تھیں۔ بارود نے فضا کو مسموم کر رکھا تھا۔ فائرنگ کی آوازیں تقریباً آدھ گھنٹے تک سنائی دیتی رہیں اور پھر پہلے جیسی خاموشی چھا گئی۔ وہ دونوں کمرے میں آ گئے۔ اس قسم کی صورتحال میں نیند کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ وہ بیٹھے سرگوشیوں میں باتیں کرتے رہے اور رات دھیرے دھیرے بیتتی رہی۔ ٹھیک 4 بجے شیراز بابا کمرے میں داخل ہوا۔ طارق نے کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا، ابھی اندھیرا ہی تھا۔ روشا ناشتہ بنا رہی ہے، تم لوگ تیار ہو جاؤ، شیراز بابا نے کہا۔ ہم تیار ہیں بابا، سلیم نے جواب دیا۔ یہ تم دونوں اپنے گلے میں پہن لو، شیراز بابا نے کہا۔ یہ گنڈے کی طرح بٹے ہوئے دھاگے تھے۔ پیلے رنگ کے دھاگے میں چند جگہوں پر سبز دھاگے سے گرے پڑی ہوئی تھی۔
ये धागे गुम न होने पाए, ये बाबू महफूज के तुम्हारी शनाख्त का जरिया होंगे। धागे न होने की सूरत में वो तुम्हें शनाख्त नहीं करेगा। शिराज बाबा ने कहा, ठीक है, हम इन्हें अपने गले में पहने रहेंगे, तारिक ने जवाब दिया, और उन दोनों ने धागे अपने अपने गले में पहन लिए। चंद मिनट बाद रोशा उनके लिए नाश्ता लेकर आ गई, जो कहवे और सूखी रोटी पर मुश्तमिल था। उन्होंने नाश्ता किया, रवानगी के लिए तैयार हो गए। वो रोशा और शिराज बाबा के साथ जैसे ही कमरे से बाहर निकले, खामोश फिजा एक बार फिर फायरिंग की आवाजें गूंज उठी। इस मर्तबा ये आवाजें मशरिक की तरफ से आई थी। उन दोनों ने रोशा और शिराज बाबा को खुदा हाफिज कहा और दरख्तों के झुंड की तरफ चलने लगे। वो दोनों सुबह 7 बजे जम्मू के रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए। पठानकोट और लुधियाना से होकर दिल्ली के लिए जाने वाली ट्रेन 8 बजे रवाना होती थी। ट्रेन की रवानगी में अगरचे अभी 1 घंटा बाकी था, लेकिन स्टेशन पर बेपनाह हुजूम था। मुसाफिरों में ज्यादा तादाद हिंदुओं की थी, सिख और मुसलमान भी थे। स्टेशन पर सिक्योरिटी के इंतजाम भी बहुत सख्त थे। लातादाद फौजी राइफलें संभाले प्लेटफॉर्म पर घूम रहे थे। सिख और मुसलमान मुसाफिरों पर खास तौर से निगाह रखे हुए थे। तारिक और सलीम फटे पुराने लिबास में थे। तारिक के ख्याल में बराह रास्त दिल्ली जाना मुनासिब नहीं था, क्योंकि इन दिनों दिल्ली जाने वाले कश्मीरियों को शक व शुबे की निगाह से देखा जाता था। इसलिए उन्होंने पठानकोट के टिकट खरीद लिए। पठानकोट में चंद घंटे रुकने के बाद लुधियाना के बजाय अमृतसर जाने वाली बस में बैठ गए। यही उनकी गलती थी। पूरे मशरकी पंजाब में उन दिनों आज़ाद रियासत खालिस्तान के क़याम के सिलसिले में सिखों की तहरीक अरूज पर थी। अमृतसर उस तहरीक का मरकज था। यहाँ सिखों और भारतीय फौज में बाकायदा महाज खुला हुआ था। ये दोनों जब अमृतसर पहुंचे तो शाम हो चुकी थी। शहर के एक इलाके में जबरदस्त लड़ाई जारी थी। दूसरे इलाके भी बतदरीज इस लड़ाई की लपेट में आते जा रहे थे। शाम का अंधेरा फैल चुका था, बाजार बंद हो चुके थे। इक्का दुक्का रेस्टोरेंट खुले हुए थे, लेकिन वहां भी उल्लू बोल रहे थे। सलीम और तारिक शदीद उलझन का शिकार थे। उनके लिए पनाह की कोई जगह नहीं थी। इस तरह सड़कों पर फिरना भी खतरे से खाली नहीं था। वो एक गली में मुड़ ही थे कि सामने से एक आदमी दौड़ता हुआ नजर आया। उसके दौड़ने की रफ्तार यकसा नहीं थी। कभी वो लड़खड़ा कर गिरने लगता और कभी झुककर दोहरा हो जाता। सलीम और तारिक एक मकान की दीवार से टेक लगाकर खड़े हो गए। गली में उन दोनों और सामने से आते उस आदमी के सिवा कोई नहीं था। वो आदमी उनके करीब पहुंचकर लड़खड़ा गया। उसने उठने की कोशिश की, मगर कामयाब नहीं हो सका। सलीम और तारिक मानी खिज निगाहों से एक दूसरे की तरफ देखा और तेजी जमीन पर गिरे इस आदमी के करीब पहुंच गए। वो एक नौजवान सिख था। उसकी उम्र 18-19 के लगभग रही होगी। वो जख्मी था। पिंडली और कंधे से खून बह रहा था। उन दोनों ने झुककर सिख को उठा लिया। सिख नौजवान की आंखों में खौफ नुमाया था। डरो नहीं, हम अपना दोस्त समझो, कैसे जख्मी हुए, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं, तारिक ने हमदर्दाना लहजे में कहा। तुम लोग कौन हो? सिख नौजवान ने अजीब सी निगाहों से बारी बारी उन दोनों की तरफ देखा। मुसलमान हो, लेकिन यहाँ के रहने वाले तो नहीं लगते। हम यहाँ अजनबी है, बताओ हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं? तारिक बोला, मैं चल नहीं सकता, मुझे मेरे घर पहुंचा दो। तुम्हारा घर कहाँ है? मैं तरन तारन का रहने वाला हूँ। आज सुबह यहाँ आया था, दरबार साहिब गया था कि हिंदू फौज ने दरबार साहिब पर हल्ला बोल दिया। हमारे बहुत से आदमी मारे गए। हिंदुओं ने दरबार साहिब के हिस्से को आग लगा दी। मैं अपने चंद साथियों के हमरा बड़ी मुश्किल से दरबार साहिब से निकला था। भागते मुझे 2 गोलियां लगी। गुरु नानक स्ट्रीट पर मेरे एक दोस्त का घर है, मुझे वहां पहुंचा दो, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। गुरु नानक स्ट्रीट कहाँ है? अगर तुम रास्ता बताओ तो हम तुम्हें वहां पहुंचा देंगे, तारिक ने कहा। मैं तुम्हें रास्ता बताता रहूंगा, सिख नौजवान ने कहा। तारिक ने सिख नौजवान को कंधे पर उठा लिया और वो दोनों तेज तेज कदम उठाकर चलने लगे। जख्मी सिख नौजवान उन्हें रास्ता बताता जा रहा था। शहर में चारों तरफ गोलियों की आवाजें सुनाई दे रही थी। वो मुख्तलिफ तंग और पेच दर पेच गलियों से होते हुए गुरु नानक स्ट्रीट पहुंच गए। यहाँ भी सन्नाटा था। तमाम मकानों के दरवाजे बंद थे। यहाँ स्ट्रीट लाइट भी नहीं थी और घरों के सामने भी बत्तियां बुझी हुई थी। वो मुहतात अंदाज में कदम उठाते हुए तारीकी में चल रहे थे और आखिरकार सिख नौजवान के कहने पर एक मकान के दरवाजे पर रुक गए। सलीम ने दरवाजे पर दस्तक दी। कई मरतबा दस्तक के बाद अंदर से एक खूबसूरत सी आवाज सुनाई दी। किसी बूढ़े ने लरजती आवाज में दरियाफ्त किया था कि बाहर कौन है? चाचा दरवाजा खोलो, मैं हूँ गोरबख्श सिंह, करतार सिंह का नौजवान, तरन तारन वाला। मैं जख्मी हूँ चाचा, दरवाजा खोलो, सिख नौजवान ने कहा। उसी लम्हे दरवाजा खुल गया। एक बदहवासा बूढ़ा बाहर निकला। उसकी उम्र 60 के लगभग रही होगी। वो तारिक और सलीम को देखकर ठिठक गया। कौन हो तुम लोग? वो बदहवासा होकर बोला, ये मेरे मोहसिन है चाचा, यही मुझे बचा कर लाए हैं, हमें अंदर आने दो, जख्मी गोरबख्श सिंह ने कहा। इसी लम्हे कहीं करीबी शोर और फायरिंग की आवाज सुनाई दी। अंदर आ जाओ, जल्दी करो। बूढ़ा रास्ते से हट गया। तारिक और सलीम अंदर आ गए। बूढ़े ने जल्दी से दरवाजा बंद करके ताला लगा दिया। ये एक तंग सी डेड़ी थी। बूढ़ा उन्हें एक कमरे में ले गया जहां 2 चारपाइयां बिछी हुई थी। तारिक ने जख्मी गोरबख्श सिंह को एक चारपाई पर लिटा दिया। खून से उसका लिबास तर हो रहा था। खून ज्यादा बह जाने की वजह से उसके चेहरे पर जर्दी फैल गई थी और नकाहत गालिब आ रही थी। इसे 2 गोली लगी हैं, तारिक ने बूढ़े की तरफ देखते हुए कहा। इसने अस्पताल जाने से इनकार कर दिया था। क्या किसी प्राइवेट डॉक्टर का इंतजाम हो सकता है? खून काफी बह चुका है।
اگر اس کے جسم سے گولیاں نہ نکالی گئی تو اس کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر بوڑھا جیسے سوچ میں پڑ گیا۔ ہمارے ساتھ والے مکان میں ایک لیڈی ڈاکٹر رہتی ہے، ممکن ہے وہ ترس کھا کر اس کا علاج کرنے پر آمادہ ہو جائے، لیکن تم لوگ کون ہو؟ ہم اس شہر میں اجنبی ہیں سردار جی، آج شام پٹھان کوٹ سے یہاں پہنچے ہیں، یہاں تمام ہوٹل بھی بند ہیں، ہمارا تو کوئی جانے والا بھی نہیں جس کے ہاں رات گزار سکے۔ طارق نے اپنے لباس کو دیکھتے ہوئے کہا جو گوربخش سنگھ کے خون سے داغدار ہو چکا تھا۔ اگر میرا اندازہ غلط نہیں تو تم دونوں کشمیری مسلمان ہو، بوڑھے سکھ نے باری باری ان کے چہروں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ کا اندازہ درست ہے سردار جی، طارق نے جواب دیا، دونوں قومیں ایک ہی کشتی میں سوار ہیں۔ سردار جی نے گہرا سانس لیتے ہوئے جواب دیا، ہم نے 1947 میں غلطی کی تھی جس کا خمیازہ اب بھگت رہے ہیں۔ سن 47 میں تقسیم ہند کے وقت اگر ہم نے مسلمانوں کا ساتھ دیا ہوتا تو آج صورتحال مختلف ہوتی۔ ہندو انسان نہیں، ایک ایسا بھیڑیا ہے جس کے منہ کو خون لگ چکا ہے، اس نے انسانیت کو جس طرح کچلا ہے دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوا ہوگا۔ اسی ظالم قوم نے مذہبی روایات کو بھی پامال کر رکھا ہے۔ آج انہوں نے دربار صاحب کو آگ لگا دی، 20 بے گناہوں کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا، کشمیر میں ہستی بستی آبادیوں کو راکھ کیا جا رہا ہے، انسانوں کو زندہ جلایا جا رہا ہے۔ ہمارا اور کشمیری مسلمانوں کا جرم صرف یہ ہے کہ ہم ان بنیوں کے چنگل سے نکلنا چاہتے ہیں، ان سے اپنا آزاد فضا میں سانس لینے کا حق مانگ رہے ہیں، لیکن غاصب برہمن طاقت کے بلبوتے پر ہمیں دبانا چاہتے ہیں، لیکن وہ اس مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ یہ سیاہ رات ہے جو ہمارے گرد پھیلی ہوئی ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ تاریکی ضرور چھٹے گی اور روشن صبح طلوع ہوگی انشاءاللہ۔ سلیم بولا، یہ باتیں بعد میں بھی ہوتی رہیں گی سردار جی، طارق نے کہا، پہلے ڈاکٹر کو بلائیے، گوربخش سنگھ کی حالت بگڑ رہی ہے۔ اوہ، بوڑھا سردار جیسے چونک گیا۔ اسی لمحے گلی میں شور، دوڑتے قدموں کی آوازیں سنائی دی، اکا دکا فائر بھی ہو رہے تھے۔ آج ہندو نے جو آگ لگائی ہے وہ پورے شہر میں پھیل رہی ہے، صرف امرتسر ہی نہیں پورا ہندوستان اس آگ میں جلے گا۔ میں لیڈی ڈاکٹر کو بلا کے لاتا ہوں، گلی سے باہر جانا خطرے سے خالی نہیں ہوگا، میں کوٹھے پر سے ہو کر جاتا ہوں، تم لوگ اس کا خیال رکھنا۔ بوڑھا سردار کمرے سے نکل گیا۔ تقریباً 10 منٹ بعد سردار جی ایک ادھیڑم عورت کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے۔ عورت کا چہرہ خوف سے زرد ہو رہا تھا، اس کا بیگ سردار جی نے اٹھا رکھا تھا جسے اس نے کرسی پر رکھ دیا۔ لیڈی ڈاکٹر جھک کر گوربخش سنگھ کے زخموں کا جائزہ لینے لگی۔ گرم پانی کی ضرورت ہوگی، لیڈی ڈاکٹر نے کہا۔ سردار جی نے دروازے کے قریب پہنچ کر ہانک لگائی، کاکے دی ماں، پانی گرم کر کے لا ذرا جلدی۔ سردار جی، آپ جانتے ہیں کہ میں گائنیکالوجسٹ ہوں، اس قسم کا آپریشن میں نے کبھی نہیں کیا، لیکن بہرحال آپ تو بڑی اچھی سرجن ہیں جی۔ ہمارے کاکے کی پیدائش پر آپ نے کاکے کی ماں کا پیٹ چیرا تھا، اسے ذرا بھی تکلیف نہیں ہوئی تھی، سردار جی نے کہا۔ سردار جی آپ گرم پانی لے آئیے، طارق نے ہنسی ضبط کرتے ہوئے کہا۔ سردار جی کاکے کی ماں کو پکارتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے۔ گوربخش سنگھ کو ایک گولی دائیں کندھے اور دوسری پنڈلی میں لگی تھی، اس کی قمیص اتار دیں اور پتلون کا پائجہ اوپر چڑھا دیں، لیڈی ڈاکٹر نے طارق کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ طارق نے گوربخش سنگھ کی قمیض اتار دی، پتلون کا پائجہ اوپر چڑھانے کے لیے اسے سلائی ادھیڑنی پڑی۔ اس دوران سردار جی گرم پانی لے آئے۔ لیڈی ڈاکٹر جھک کر پہلے پنڈلی کا زخم صاف کرنے لگی۔ گوربخش ہوش میں تھا، اینستھیسیا دستیاب نہیں تھا اور ظاہر ہے یہ آپریشن اسی کے ہوش میں ہوتے ہوئے کیا جانا تھا۔ پنڈلی کے زخم کی گولی آسانی سے نکل گئی، لیکن کندھے کی گولی نکالتے ہوئے گوربخش سنگھ بے ہوش ہو گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد آپریشن مکمل ہوا۔ میں نے ڈریسنگ کر دی ہے، اب اس سے کوئی خطرہ نہیں، میرا خیال ہے 1-1.5 گھنٹے بعد ہوش میں آ جائے گا۔ ہوش میں آنے کے بعد اسے گولیاں کھلا دیں، میں صبح آ کر اسے دیکھ لوں گی، ویسے اب خطرے کی کوئی بات نہیں، لیڈی ڈاکٹر اپنی چیزیں سنبھالتے ہوئے کہا۔ چلے جی میں آپ کو چھوڑا ہوں، رات کی تاریکی میں کوٹھے پھرانگنا آسان نہیں ہے۔ سردار جی نے اس کا بیگ اٹھا لیا اور کمرے سے نکل گیا۔